अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों, इस्लामी कहानियाँ और दुआएं, ईमान अफरोज सफ़र, रूह को छू लेने वाला आगाज़। आज हम एक ऐसे सफ़र पर निकल रहे हैं जो दिलों को बदल देता है, आँखों को नम कर देता है और रूह को जगा देता है। ये सिर्फ कहानियाँ नहीं, ये वो सच्चे वाक़यात हैं जिनमें अल्लाह की रहमत, नबियों की कुर्बानियाँ और मोमिनों की दुआओं का असर छुपा हुआ है। हर कहानी के साथ एक सबक है और हर दुआ के साथ सुकून का ख़जाना। आइए दिल से सुने, ईमान से समझे और अमल से अपनी दुनिया और आखिरत संवारे। कहानी नंबर 1, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तवक्कल। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद के हुक्म पर आग में डाला गया तो फरिश्ते मदद के लिए हाज़िर हुए, मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ ये कहा, हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु, यानी अल्लाह मुझे काफ़ी है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। अल्लाह ताला ने फ़ौरन आग को हुक्म दिया, ए आग ठंडी हो जा और सलामती बन जा इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए। कहानी नंबर 2, तौबा करने वाली औरत। एक ख्वाहिशा औरत ने रास्ते में एक प्यासे कुत्ते को देखा जो प्यास की शिद्दत से मिट्टी चाट रहा था। इसके दिल में रहम आया, उसने अपना मोज़ा पानी से भरा और कुत्ते को पिला दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इस औरत को इस अमल की वजह से जन्नत अता फरमाई। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ज़नूबी कुल्लाहा, ऐ अल्लाह मेरे तमाम गुनाह माफ़ फरमा दे, छोटे हों या बड़े, पहले हों या बाद के। कहानी नंबर 3, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का सब्र। जब हज़रत यूनुस मछली के पेट में थे, अंधेरा, तन्हाई और बेबसी में भी उन्होंने अल्लाह को नहीं छोड़ा। उन्होंने सिर्फ यही कहा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तेरे सिवा कोई महबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही ज़ालिमों में से हूँ। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल की और उन्हें नजात दी। कहानी नंबर 4, सदका की ताकत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका बलाओं को टालता है और उम्र में बरकत लाता है। एक शख्स रोज़ाना थोड़ा सदका देता था। एक दिन उसका घर आग की लपेट में आया, मगर उसका हिस्सा महफूज रहा। ये सदका की बरकत थी। अल्लाहुम्मा अज्जरनी मिनल मुतसद्दिकीन, ए अल्लाह मुझे सदका करने वालों में शामिल फरमा। कहानी नंबर 5, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह का कलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहद नबी हैं जिनसे अल्लाह ताला ने बराह रास्त कलाम फरमाया। जब कोहे तूर पर अल्लाह का नूर ज़ाहिर हुआ, पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। ये अल्लाह की अज़मत की झलक थी। दुआ, रब्बे शरली सदरी व यसरी अमरी, ए मेरे रब मेरे सीने को खोल दे और मेरे काम को आसान फरमा। कहानी नंबर 6, एक गुनाहगार का इखलास। एक शख्स ने 99 कत्ल किए थे। जब उसने तौबा का इरादा किया तो उलमा से पूछा, क्या मेरे लिए मुआफ़ी है? जवाब मिला, हाँ, अल्लाह की रहमत हर चीज़ से वसी है। वो तौबा की नीयत से चला, रास्ते में जान चली गई, लेकिन अल्लाह ने उसे जन्नत अता फरमाई। अल्लाहुम्मा तकब्बल तौबती व अग़फ़िरली, ए अल्लाह मेरी तौबा कबूल फरमा और मुझे बख्श दे। कहानी नंबर 7, माँ की दुआ। एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, मेरे हुस्न अमल का सबसे बड़ा ज़रिया क्या है? फरमाया, अपनी माँ की खिदमत करो, इसकी दुआ जन्नत की कुंजी है। माँ की आँखों से निकला एक आंसू औलाद के लिए जन्नत का रास्ता बन जाता है। अल्लाहुम्मा अर्ज़क़नी बरवलदाती व अज्जलनी मिनल सालिहीन, ए अल्लाह मुझे अपनी माँ का फरमाबरदार बना दे और नेक लोगों में शामिल फरमा। कहानी नंबर 8, रिज़्क़ का राज। एक बार सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, सबसे बेहतरीन रिज़्क़ क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो पाक हो, हलाल हो और जिसे बांट कर खाया जाए। एक शख्स जो हर रोज़ दूसरों को खाना खिलाता था, अल्लाह ने उसके रिज़्क़ में इतनी बरकत दी कि उसका हाथ कभी खाली नहीं हुआ। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी रिज़्क़न हलालन तय्यबा वासिया, ए अल्लाह मुझे पाक, हलाल और कशादा रिज़्क़ अता फरमा। कहानी नंबर 9, नियत की ताकत। एक सहाबी ने जंग में जाने की नियत की, मगर बीमारी की वजह से न जा सके। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने उसे वैसा ही अजर दिया जैसे वो गया हो, क्योंकि उसकी नियत खालिस थी। अल्लाहुम्मा जअल नियत खालिसतन लका वहदका, ए अल्लाह हमारी नियत सिर्फ तेरे लिए खालिस बना दे।
حضرت فاطمہ تسبیح فاطمہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھکن کی شکایت کی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سونے سے پہلے 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر پڑھا کرو۔ یہ تسبیح روح کو طاقت دیتی ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ پاک ہے اللہ، تمام تعریف اللہ کے لیے، اللہ سب سے بڑا۔ بخشش کا لمحہ۔ رمضان کی آخری رات میں ایک گناہ گار نے اللہ سے دل سے توبہ کی اور روتے ہوئے کہا یا اللہ تیرے سوا میرا کوئی نہیں۔ فرشتوں نے کہا اے رب یہ سچے دل سے آیا ہے۔ اللہ نے فرمایا میں نے اسے بخش دیا۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف فرما دے۔ حضرت نوح کا صبر۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک اپنی قوم کو اللہ کا پیغام پہنچایا مگر وہ کم ہی مانے۔ اس کے باوجود انہوں نے صبر کیا اور آخر کار اللہ نے انہیں نجات دی۔ رب انی مغلوب فانتصر۔ اے میرے رب میں مغلوب ہو چکا ہوں، تو میری مدد فرما۔ سچ کی قیمت۔ ایک بچہ سچ بولنے پر قید کر لیا گیا۔ ڈاکوؤں نے پوچھا کیا تمہارے پاس کچھ ہے؟ اس نے کہا ہاں کچھ سکے ہیں۔ جب انہوں نے پوچھا کیوں سچ بولا تو اس نے کہا میں نے اللہ سے وعدہ کیا ہے جھوٹ نہیں بولوں گا۔ سردار نے اس پر ایمان لا لیا۔ اللہم اجرنی من الصادقین۔ اے اللہ مجھے سچوں میں شامل فرما۔ اذان کا جواب دینے والا فرشتہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم مؤذن کی اذان کا جواب دیتے ہو تو ہر لفظ پر ایک فرشتہ گواہی دیتا ہے اور اللہ تم پر رحمت نازل فرماتا ہے۔ دعا اذان کے بعد۔ اللہم رب حاضل دعات الطعامت۔ اے اللہ اس کا کامل پکار کے رب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلند مقام عطا فرما۔ قرآن سننے والے جنات۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کو قرآن پڑھ رہے تھے تو جنات کی ایک جماعت نے خاموشی سے سنا اور ایمان لے آئے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا ہم نے سن کر کہا ہم ایمان لائے، یہ سچا کلام ہے۔ اللہم اجل القرآن ربی قلبی۔ اے اللہ قرآن کو میرے دل کا بہار بنا دے۔ درود شریف کی برکت۔ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا میں زیادہ دعا نہیں جانتا، بس آپ پر درود پڑھتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہی تمہارے لیے کافی ہے، تمہارے غم دور ہوں گے، رزق کھل جائے گا۔ دعا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد پر رحمت نازل فرما۔ قرآن کا حافظ۔ ایک یتیم بچہ روز مدرسے میں آ کر بیٹھتا تھا، اسے صرف سننا آتا تھا۔ چند سالوں میں اس نے قرآن مکمل یاد کر لیا کیونکہ وہ نیت اور محبت سے جڑا رہا۔ اللہم اجعلنا من اہل القرآن۔ اے اللہ میں قرآن والوں میں شامل فرما۔ قیامت کے دن کا سایہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن 7 لوگ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ ان میں ایک وہ ہے جس کا دل مسجدوں سے جڑا ہوا ہو، دوسرا وہ جو جوانی میں عبادت کرتا رہا۔ اللہم اجعلنا ممن یظل اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ۔ اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو قیامت کے دن تیرے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور اللہ تعالیٰ ہم تمام مومن مسلمان مرد عورتیں بزرگ بچوں پر اپنی دنیا اور آخرت میں رحمتیں اور نعمتیں نازل کرے۔ اللہ تعالیٰ کا ہم تمام مومن مسلمان مرد عورتیں بزرگوں بچوں کے اوپر خاص فضل اور کرم ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیجئے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔